बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मुहर्रम का पहला अशरा चल रहा है और आप सब लोग ये भी जानते हैं कि इस अशरे में नवासाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को शहीद किया गया, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यारे थे, बहुत अज़ीज़ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा उनसे मोहब्बत किया करते थे, बहुत ज़्यादा प्यार किया करते थे। आज मैं अहादीस की रोशनी में सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु के फ़ज़ाइल और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन दोनों शहज़ादों से मोहब्बत आपके सामने बयान करूँगा, आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले सुनन इब्ने माजा और जामिया तिरमिज़ी दोनों में रिवायत है। सुनन इब्ने माजा 118 और जामिया तिरमिज़ी 3768 नंबर हदीस है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु दोनों शहज़ादे जो हैं ये जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, और सैयदना अली रज़ी अल्लाह अन्हु जो इनके वालिद हैं वो इनसे भी अफजल हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दोनों शहज़ादों का बहुत ज़्यादा मुकाम बयान किया है, बहुत बुलंद मुकाम बयान किया है। यहाँ तक कि जन्नत में जितने भी नौजवान हो गए उन सब के सरदार सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु होंगे। जामिया तिरमिज़ी में एक और रवायत है 3769 नंबर हदीस, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ अल्लाह, मैं हसन और हुसैन से मोहब्बत करता हूँ, आप भी उन्हें महबूब बना ले, और जो कोई इन दोनों से मोहब्बत करे उसे भी तू अपना महबूब बना ले। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का, प्यार का अंदाज़ देखें कि अल्लाह तबारक व तआला के सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं कि या अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूँ, सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु से और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से। ऐ अल्लाह, तू भी इनको अपना महबूब बना ले, तू भी इनसे मोहब्बत कर, और जो बंदा इन दोनों से मोहब्बत करे तो तू उससे भी मोहब्बत कर। यानी अल्लाह की मोहब्बत अगर आज हम चाहते हैं, अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमसे मोहब्बत करे, आज अगर हम चाहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे राज़ी हो, हमसे खुश हो, तो हमें सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से मोहब्बत करनी चाहिए। उनसे मोहब्बत करना हमारे ईमान का हिस्सा होना चाहिए। इन दोनों शहज़ादों से मोहब्बत करना हमारे अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। इन दोनों की मोहब्बत के बगैर हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी नहीं मिलेगी और अल्लाह की मोहब्बत भी नहीं मिलेगी। जो अहले बैत से बुग़्ज़ रखेगा, अहले बैत के साथ मोहब्बत नहीं करेगा, तो अल्लाह तबारक व तआला भी उससे मोहब्बत नहीं करेगा। और जामिया तिरमिज़ी की हदीस है 3770 नंबर हदीस। इसी हदीस की अगली हदीस है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु दोनों दुनिया में मेरे फूल हैं और मैं इनसे खुशबू लेता हूँ। सुबहान अल्लाह। मोहब्बत का अंदाज़ देखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का अंदाज़ देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि ये दोनों मेरे दो नन्हे फूल हैं, मैं इनसे खुशबू लेता हूँ। और जामिया तिरमिज़ी की ही हदीस है 3775, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, और अल्लाह उससे मोहब्बत रखे जो हुसैन से मोहब्बत रखे। यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने नवासे से मोहब्बत का अंदाज़ बयान कर रहे हैं कि ये मेरा नवासा, ये मेरा प्यारा बेटा मुझसे है और मैं इससे हूँ, और अल्लाह तबारक व तआला उससे मोहब्बत रखे जो इससे मोहब्बत रखे। तो मेरे भाइयों, अगर हम अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की खुशनुदी चाहते हैं, अल्लाह की मोहब्बत चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जिस तरह हम अल्लाह से प्यार करते हैं उसी तरह अल्लाह भी हमसे प्यार करे, तो हमें भी सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से मोहब्बत रखनी होगी, उनसे प्यार रखना होगा। उनकी मोहब्बत, उनका प्यार हमारे दिलों में हर वक्त मौजूद होना चाहिए, हर वक्त रहना चाहिए। और मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का अंदाज़ देखें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन दोनों शहज़ादों से
محبت کی انتہا دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ جامع ترمذی میں حدیث ہے 3774 نمبر حدیث کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، اور سیدنا حسن رضی اللہ عنہ اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہ مسجد میں داخل ہوئے ہیں۔ تو جیسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر پڑی دونوں شہزادوں پر، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جمعہ کا خطبہ چھوڑ کر ممبر سے نیچے اتر آئے، ان دونوں شہزادوں کی خاطر، ان دونوں شہزادوں کی محبت کی خاطر، ان دونوں شہزادوں سے ان سے پیار محبت کی خاطر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر سے نیچے تشریف لے آئے اور ان سے پیار فرمانے لگے، پیار کرنے لگے۔ اور اسی طرح سنن نسائی کی 1141 نمبر حدیث میں ہے، اس میں یہ ذکر ہے کہ سیدنا حسن یا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ دونوں میں سے کوئی ایک بچہ جو ہے وہ بھی ننھے بچے تھے، تو ان دونوں میں سے ایک بچہ جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب نماز پڑھ رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیٹھ پر آ کر بیٹھ گیا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے کی حالت میں تھے، تو سیدنا حسن یا حسین دونوں میں سے ایک بچہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیٹھ پر آ کر بیٹھ گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے محبت کی خاطر، اس سے پیار کی خاطر سجدہ ہی لمبا کر دیا۔ یہ تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیار اپنے دونوں نواسوں کے ساتھ۔ میرے بھائیوں، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اہل بیت علیہم رضوان کے ساتھ پیار کریں، محبت کریں، ان کو اپنی جانوں سے بھی عزیز جانیں، ان سے محبت، ان سے پیار ہمارے ایمان کا حصہ ہونی چاہیے۔ اور ایک اور بات یہاں پر میں عرض کرتا چلوں میرے بھائیوں کہ ہمیں صرف زبانی کلامی محبت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ ہمارے عمل میں، ہمارے کردار میں، ہمارے معاشرے میں ان کی محبت جھلکنی چاہیے، اور ان کے بتائے گئے احکامات اور مسائل پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ جس دن پر سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ عنہ عمل کرتے تھے، جس راہ پر سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ عنہ چلتے تھے، ہمیں بھی اسی راہ پر چلنا چاہیے۔ آج کے دور میں ہمیں یہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمارے بہت سارے مسلمان دعویٰ تو بہت کرتے ہیں کہ ہم اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں، اہل بیت کے ساتھ پیار کرنے والے ہیں، ان سے انس رکھنے والے ہیں، لیکن ان کے جو کام ہوتے ہیں وہ اہل بیت علیہم رضوان والے نہیں ہوتے۔ ان کے جو کام ہوتے ہیں وہ بالکل وہ ہوتے ہیں جن سے اہل بیت علیہم رضوان نے منع کیا، جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کیا، سیدنا علی رضی اللہ عنہ نے منع فرمایا، سیدنا حسن اور حسین نے اپنی زندگی میں جو کام نہیں کیے، جن کاموں سے منع فرمایا یا جو کام انہیں پسند نہیں تھے، آج ہمارے مسلمانوں میں وہ کام، وہ عادات، وہ خصائل بھی موجود ہوتے ہیں جو اہل بیت کو ناپسند ہوں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناپسند ہو، لیکن دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم محب اہل بیت ہیں۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کا دعویٰ واقعی سچا ہے کہ آپ اہل بیت علیہم رضوان سے محبت کرتے ہیں، تو پھر آپ کو کام بھی جو ہیں وہ بھی اہل بیت علیہم رضوان والے کرنے چاہیے، پھر آپ کو عمل بھی وہی کرنے چاہیے جو اہل بیت علیہم رضوان کرتے رہے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری سوچ کو، ہمارے عمل کو، ہمارے کردار کو حسینی بنائے اور ہمیں بھی حسینی بنائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے طریقے کے اوپر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ساری زندگی ہمیں اس طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جس پر اہل بیت چلتے رہے ہیں، جس پر سیدنا علی، سیدنا حسن، سیدنا حسین رضی اللہ عنہ چلتے رہے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔